अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है सब? अगर ठीक है तो बस फिर चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ये कमेंट ज़रूर करें, इससे शेयरिंग बढ़ती है। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी सपोर्ट से चैनल बहुत बेहतर हुआ है। अच्छा, दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक, पाकिस्तान के अंदर जो पीटीआई जो अवामी सतह पर एक बहुत बड़ी मकबूलियत थी, उसमें वाफिर जो सा ना कमी वाक़या हुई है। यूथिये में जो ऐसा यूथिया था ना जो ज़हनी बीमार नहीं था, तो वो खामोश हो गया और उसने जो अपना तर्ज़ गुफ्तगू है ना, उसमें बहुत बड़े पैमाने पर तब्दीली ले आया। जो ख़ानदानी थे, स्पेशली जो बड़े ख़ानदानी से मुराद ये है कि अच्छे ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते थे। एक मतलब हर ख़ानदान में अच्छे बुरे लोग होते हैं, लेकिन आप समझ रहे हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको ना ख़ानदानी तौर पे दूसरों के ऊपर कीचड़ उछालने में मज़ा आता है और वो फिर मिलकर महसूस होते हैं। उन्होंने नहीं अभी तक बदली। वो अभी तक जो है ना उसी तरह से डटे हुए हैं। अच्छा, दूसरा जो है ना, ये जो मौजू है जिसको हम पहले डिस्कस करेंगे, वो ये है कि जो जाफर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ और बलूचिस्तान से इसमें ये डिस्कशन शुरू हुई है कि ये किस हद तक मामलात बिगड़े हुए हैं, वहाँ की गवर्नमेंट क्या कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट क्या कर रही है, अवाम की तवक्कुआत क्या है, क्या बात है। और जिस तरीके से इस वक्त में सरफराज बुगटी साहब ने बहुत प्यारी और नपी तुली बात की, और जो आईएसपीआर के हेड थे जनरल साहब, उन्होंने जो बात की, तो डेफिनेटली जो आईएसपीआर था उसने प्रोफेशनली बताया कि हमने जो ऑपरेशन है उसको कैसे कंडक्ट किया। और सरफराज बुगटी साहब ने वहाँ के जो सियासी पहलू हैं, जो हकीकत के मोर देन 90% जो है ना करीब थे, यानी कि करीब तरीन थे, तो उसके ऊपर बात की और वजूहात बताई। ये जो सरफराज बुगटी साहब की जो बात थी ना, इसको एजुकेट करने की ज़रूरत है। इंतहाई बुर्दबार और इंतहाई दानिशमंदी से सरफराज बुगटी साहब ने ये बात की। माजी में हमें याद है कि ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के आप कह लें कि बहुत गुड बुक्स में थे और वो चाहते थे कि वज़ीर आला बने, लेकिन बाद में जो भी हालात हुए हम उसके ऊपर ज़्यादा नहीं जाएंगे। ठीक है, जो हुआ, अगर इंसान से कोई ऐसी बात हो जाती है, लेकिन इंतहाई आप कह लें कि समझदार आदमी है। अब मैं आपको बात बताता हूं कि जैसे ही इसके ऊपर ही हम पहले बात करेंगे, और इसके तदारुक के ऊपर भी बात करेंगे। जैसे ही अफगानियों का के बारे में ये फैसला हुआ ना पाकिस्तान में, तकरीबन आप कह लें कि 3-4 माह या 6 माह से, कि अब हमें एक ग्रैंड ऑपरेशन करना होगा। जैसे जैसे मीशत बेहतर होगी, हमने इनको नहीं रहने देना यहाँ पे। ये आए, मतलब अगर कोई कारोबारी लोग हैं या इनकी रिश्तेदारियां हो गई हैं, तो उस हद तक ये आए और वीज़े के ऊपर आए, इनका 10 दिन का 15 दिन की एंट्री हो और ये वापस चले जाएं, पासपोर्ट लेके आए। और ये जो तरीक़ाकार रखा हुआ है, अब हम इनकी मेहमान नवाजी नहीं, हम अब अजाब जो उनसे ना अपने ऊपर, वो हम मजीद लेकर चल नहीं सकते। अगर 40 साल से ज़्यादा हो गए हैं यहाँ पे आए हुए हैं, टिके हुए हैं, ये दुनिया में जहां मर्जी चले जाएं, ये किसी के नहीं बनते, तो ये हमारे क्या बनेंगे। और इंडिया ने जो जहर घोला है, वो ये जहर पी चुके हुए हैं। पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया था इनके अंदर इस खत्ते के बारे में ना बोझ ही बहुत ज़्यादा। और शुरू से लेके अभी तक जो है ना, इन्होंने हम पाकिस्तान के लिए एक दुश्मनी पाली हुई है। प्लस उनके पास एक और जो है ना, वो इन्होंने जहर पाला हुआ है। और ये जहर जो है ना, जमात अहमदिया में भी मिलेगा। माजरत के साथ, मुझे किसी के एतकाद से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो ईसाई है ठीक है, हिंदू है ठीक है, अहमदी है ठीक है, लेकिन हम उसके ऊपर तो बात कर सकते हैं कि मुसलमानों में रहो, मुसलमान कहलवाओ और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाओ। ये अहमदियों का जो है ना एक ग्राउंड रियलिटी है। जो लोग इनसे मुंसलिक हैं वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और वो समझते हैं कि मुसलमानों को नुकसान पहुंचाना और ख़ुद को मुसलमान कहलवाना, और ये एक बहुत सवाब का काम है। इसी तरीके से अफगानियों को देखें, जब मुसीबत पड़े पाकिस्तान पहुंच, जो एजुकेशन लेनी हो पाकिस्तान पहुंच, जो दुनिया से में किसी जगह से ट्रेड करनी हो पाकिस्तान के रास्ते करो, और पाकिस्तान को जिस हद तक हो सके तो नुकसान पहुंचाओ। और इससे बहुत जो है ना हमारा जो है उनको उनकी रूह को सुकून मिलता है, क्योंकि वो जहर पिया हुआ है, जहरीले हुए हैं। तो अब जो है ना, और जो इनके साथ ज्यादती करे, इनको घुसने ना दे, इनको मुंह ना लगाए, ये उसकी बहुत इज्जत करते हैं।
اس لیے بالکل جو ہے نا یہ طریقہ کار، یہ تقریباً 3-4 مہینے سے 6 مہینے سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب نہیں رہنے دینا. پوری دنیا کی طاقتیں اکٹھی ہوئی اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم کہاں سے ہم نقصان پہنچائیں. تو انہوں نے بی ایل اے کو فرنٹ پہ لے کے آیا. بی ایل اے کے بارے میں اگر آپ دیکھیں پچھلے 6 مہینے کے اندر صرف بی بی سی کی کتنی رپورٹیں آئی ہیں. ٹھیک ہے، تو بی بی سی جو پازیٹیو کردار وہ دیتا ہے نا، تو ایکچولی اس کے پیچھے ایک نیگیٹو ایک پروپیگنڈا بھی ہوتا ہے کہ یہ بی ایل اے بہت بڑی طاقت بن گئی، یوں ہو گیا، وہ ہو گیا، فلانا ہو گیا. اور اس سے ہمیں نشاندہی بھی مل جانی چاہیے. جیسے کہ میں انصار عباسی صاحب کا ولاگ لازمی سنتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ یہ ٹاؤٹ ہیں، تو یہ وہاں سے کیا خبر لے کے آئے ہیں، تو وہاں پہ کیا سوچ چل رہی ہے یہ انصار عباسی. اب میرا اپنا دیکھنے کا طریقہ کار ہے نا کہ میں کیوں ان کا ولاگ سنتا ہوں. تو میں اس لیے سنتا ہوں کہ وہاں پہ کیا چل رہا ہے بہت سارے اشارے مل جاتے ہیں. جو اس وقت میں پاکستان آرمی نے جس طریقے سے ایکشن کیا اور بھرپور طریقے سے جو انسان اپنا انگیج کیا اور منیمم جانی نقصان ہوا اور اس سارے معاملے کو کلیئر کر دیا گیا، ایکسیلنٹ ہے، ایکسیلنٹ ہے. اور جتنا اس کو پوشیدہ رکھنا چاہیے تھا پوشیدہ رکھا. لیکن ایک محاذ پہ جو ہے تھوڑی سی کمی واقع ہوئی، وہ یہ ہوئی کہ جو ہمیں فوری پوری کرنی ہوگی. سویلینز پروفیشنلز جو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ایسے معاملات کے اندر ہم نے کیا جواب دینا ہے، تو یہ بات سمجھ لیں کہ جیسے جیسے پاکستان معاشی طور پر بہتر ہوگا اور پاکستان اپنے آپ کو فلائی کرنے کے لیے تیار ہوگا، تو یہ اس طرح کے بہت سارے جنزانہ انویسٹمنٹس ہوں گی، ایسے واقعات ہوں گے. تو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے میڈیا کے اوپر، اس کے لیے پوری ٹیم بنانی ہوگی. اور وہ ٹیم جو ہے نا، نہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بنا سکتی ہے، کوئی اہلیت نہیں ہے اس طرح کی، بہت اچھے ویل ٹرینڈ ہیں، لیکن جب وہ بات کرتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ میری ہاں میں ہاں کسی نے نہ ملائی نا تو سمجھ لو. ٹھیک ہے، اس لیے اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اور جو گورنمنٹ ہے نا پاکستان کے اندر اس وقت پی ایم ایل این کی، وہ صرف پاکستان کو ریسکیو کر رہی ہے، اس لیے وہ دفاع میں نہیں آتے. جیسے چودھری احسن اقبال صاحب ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب بھی بس کہتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے مجبوری ہے، پاکستان کو بچانا ہے تو پھر بعد میں کوئی راستہ نکلے گا. سعد رفیق صاحب ہے، وہ بالکل مطلب ہے ایک ان کا بالکل طرز سیاست بہترین ہے. اس وقت میں وہ خاموش ہیں، سائیڈ پہ ہیں، کیونکہ اس سسٹم کے اندر وہ نہیں کام کرنا چاہتے. وہ بڑی مشکل سے جنرل مشرف سے انہوں نے حرف اٹھایا تھا، بہت بددلی کے ساتھ اٹھایا تھا، اعلان کالی پٹیاں باندھ کے اٹھایا تھا کہ یار بس پاکستان کو ریسکیو کرنا ہے، ہم نے پھر دوبارہ سسٹم میں آنا، اور اس میں کامیابی ہوئی. تو یہ جو ان سی ہے نا بات ہے کہ ہمیں میڈیا کا بنانا پڑے گا. جیسے انڈیا، افغانستان اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور یہ فرنٹ پہ رکھا بی ایل اے کو، یہ کتنی بڑی واردات ڈالی. یعنی کہ ساری انفارمیشن لمحہ بلمحہ جو انسان وہ پہنچ رہی تھی اپنا انڈیا کو، اور وہ بالکل غلط رپورٹنگ دے رہے تھے. لیکن یہاں کے جو کام کرنے والے تھے نا، جو ان کا جو پلان تھا وہ ڈسٹرب ہو گیا ہوا تھا. وہ بالکل غلط خبر دے رہے تھے کہ سرنگ کے اندر ٹرین کھڑی ہوئی ہے، ٹرین کے اندر کو آگ لگ گئی ہے، ٹرین کے اندر جو انسان لوگوں کو مار دیا گیا ہے. ایسے بالکل اس سے اپوزٹ تھی. پاکستان میں جو ایکشن ہو رہا تھا، جو پاک فورسز کر رہی تھیں، سیکیورٹی فورسز کر رہی تھیں، وہ بالکل ان کو سیکرٹ رکھنا جو انسان بہت ضروری تھا. لیکن میڈیا پہ انگیج کرنا چاہیے تھا کہ پاکستان کے اوپر اٹیک ہوا اور ہم اس کا جواب دیں گے. اور پاکستان کے تمام سیکیورٹی ادارے جو انسان وہ الرٹ ہو گئے ہیں، ایئرپورٹس الرٹ ہو گئے ہیں، ایکشن شروع ہو گیا، کسی کو نکلنے نہیں دینا ہر طریقے سے. حالانکہ یہ باتیں جو ان سی ہیں نا یہ بہت مفید ہوتی ہیں اگر بر وقت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں بالکل یونیفارم سامنے نہیں آنا چاہیے، لیکن پوری ٹیم ہونی چاہیے. یہاں پر مسئلہ اور بہت سارے ہیں، پارٹی کے اندر بھی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ بس مریم اورنگزیب کہتی ہے کہ میرے علاوہ کوئی اور بولا نا تو میں اس کی ایسی تیسی پھیر دوں گی. تو اس طریقے کے نا کافی سارے کریکٹرز ہیں، ان کو ختم ہونا چاہیے، یا ان کو لیڈرشپ کو چاہیے کہ ان کو بالکل پیچھے کر دیں کہ بھائی 1 مہینے میں ایک ہی دفعہ تم بولو گے اور باقی بولیں گے ہی بولیں گے، اس کو کور کرنا ہوگا. اب رہ گیا